Assalamu alaikum. I am Muhammad Nabil and I am final year MBBS student from Lorelei Medical College, Lorelei. अच्छा, तो हमने इससे पहले मैथमेटिक्स का ओवरऑल वीडियो अपलोड कर दिया था ऑल HSC का सिलेबस एक ही वीडियो के अंदर। तो इस वीडियो में ओवरऑल इंग्लिश का सिलेबस आपको मतलब कि HSC की सिलेबस ओवरऑल इंग्लिश में क्या क्या चीज़ें हैं वो आपको एक वीडियो में इंशाल्लाह क्लियर कर देंगे। और इसके बाद वीडियो स्टार्ट होंगे और सेंटेंस कंप्लीशन वाला उससे लास्ट में आएगा और इंस्ट्रक्शंस भी होंगे कि टेस्ट आपने कैसे सॉल्व करना है। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो। बाकी वीडियोस में फिर ये जो सेंटेंस कंप्लीशन है ये आपको सबसे लास्ट में मिलेगा। तो लेट्स स्टार्ट। अस्सलाम वालेकुम। अच्छा, देखिए, इससे पहले HSC टेस्ट के लिए बेसिक मैथमेटिक्स का जितना भी सिलेबस था उसके हर एक के दो दो वीडियोस बना के प्लेलिस्ट पूरा अपलोड कर दिया, जिसमें HSC के 8 टॉपिक्स इम्पोर्टेंट और जो भी इनके सिलेबस थे वो मैंने करवा दिए थे। मैथ्स के बाद अब आता है इंग्लिश। अब इंग्लिश के लिए मैं प्लेलिस्ट बनाने जा रहा हूँ और ये बेसिक इंग्लिश होगा और जो कि आपके HSC सिलेबस में भी है। और जिस स्टूडेंट ने ये पूरा सीरीज़ देखा, मैं कॉन्फिडेंटली ये बात कह सकता हूँ कि उसको देखने के बाद, मतलब ये सेशन देखने के बाद, उनका कोई भी सवाल इंग्लिश के रिगार्डिंग या मैथ के जो भी सिलेबस में है, इंशाल्लाह वो गलत नहीं होगा। इंग्लिश सीरीज़ का पहला लेक्चर आज है, जिसमें मैं बिल्कुल बेसिक से स्टार्ट करूँगा, जो कि आई नो सारे स्टूडेंट्स को आते होंगे, लेकिन फिर भी ऐसे स्टूडेंट एक दो ज़रूर होंगे जिनको वो भी नहीं आते होंगे। तो मैं बेसिक से स्टार्ट कर रहा हूँ, बिल्कुल ABC से, ताकि सब कुछ क्लियर हो जाए। तो बेसिक जो हमारा टॉपिक होगा आज, हम सबसे पहले देखेंगे जल्दी जल्दी, ताकि टाइम वेस्ट ना हो, नाउन और उसके टाइप्स। सेकंड, मैं वर्ब की बात करूँगा, सब्जेक्ट, ऑब्जेक्ट, इनकी बात करूँगा, और लास्ट में एडजेक्टिव। ठीक है, एडजेक्टिव की बात करूँगा, ताकि ये चीज़ें जो भी हैं आपके सवाल ज़रूर आएंगे इससे। ठीक है, बाद में फिर स्टेप 2 में हम कंजक्शन, इंटरजेक्शन, ठीक है ना, प्रोनाउंस, मतलब जो भी सिलेबस में है वो सब कुछ करते जाएंगे। सिंपली मैं स्टार्ट करता हूँ नाउन से। ये सीरीज़ बिल्कुल बेसिक से बनाई जा रही है। ठीक है, नाउन कहते हैं सिंपल कि नाउन है किसी, नाउन इट इज़ द नेम ऑफ पर्सन, प्लेस और थिंग। यानी कि नाउन नेम है या तो किसी शख्स का, या किसी जगह का, या किसी चीज़ का, उसको हम नाउन कहते हैं। मसलन नाम होगा तो मैं कहूँगा कि एग्जांपल क्या है नाउन के, तो आप लोग दे सकते हैं एग्जांपल, कोई भी एग्जांपल दे सकते हैं। ठीक है, कि भाई कोई भी नाम लिख सकते हैं आप। ठीक है, मेरा ही नाम लिख ले। ठीक है, मेरा नाम, कोई नाम हो गया। ठीक है, कराची हो गया, कोई प्लेस हो गया। ठीक है, जो भी है। और थिंग का कोई भी वॉच लिख लें आप। ये क्या है, ये सब नाउन कहलाते हैं। तो नाउन के आते हैं कुछ टाइप्स, जिनको फार्मूला नाम याद रखने का आसान है। सबसे पहले आप इनको कर लें कॉमन नाउन। ठीक है, पहला है कॉमन नाउन, फिर है प्रॉपर नाउन। प्रॉपर नाउन, कॉमन नाउन के बाद है प्रॉपर नाउन। फिर तीसरा आता है एब्स्ट्रैक्ट नाउन। ठीक है, फिर आता है काउंटेबल, और लास्ट में अनकाउंटेबल नाउन। मैं बेसिक, इसीलिए बेसिक से स्टार्ट कर रहा हूँ। कोई स्टूडेंट्स हैं जिनको बिल्कुल नहीं आते होंगे, कोई बात नहीं, इंशाल्लाह हम बेसिक से सब कुछ कर लेंगे। ठीक है, कॉमन नाउन का मतलब ये है, इट इज़ द नेम ऑफ कॉमन पर्सन, प्लेस और थिंग। यानी कॉमन चीज़ें, कोई प्रॉपर नहीं है उसमें। इसकी कॉमन चीज़ें क्या, अगर मैं कहूँ कि एग्जाम्पल अली कोई है तो वो कॉमन है। ठीक है, अगर मैं कहूँ कि बुक, बुक क्या है, कॉमन है। ठीक है, मोबाइल, मोबाइल क्या है, मोबाइल कॉमन है। अगर मैं कहूँ, ये तो हो गया कॉमन है। प्रॉपर नाउन कैसे कहेंगे, यहाँ बुक था ना, अगर मैं कहूँ कि बायो की बुक थी। ठीक है, बायोलॉजी की क्या है, बुक है। अब वो क्या होगा, प्रॉपर नाउन होगा। मोबाइल था, अब मैं कहूँगा आईफोन। ठीक है, या मैं कहूँगा सैमसंग, या मैं कहूँगा इन्फिनिक्स, या मैं कहूँगा
जो भी नया मोबाइल का नाम लूँगा, ठीक है, तो वो क्या होगा, स्पेसिफिक नाम के साथ आ जाएगा मोबाइल, तो वो क्या होगा, प्रॉपर होगा, तो प्रॉपर नाउन कहलाता है। एब्स्ट्रैक्ट नाउन क्या होता है, वो नाउन जिसको ना तो हम टच कर सकते हैं, ना ही हम देख सकते हैं, सिर्फ और सिर्फ इसको क्या किया जा सकता है, फील किया जा सकता है। मसलन इमोशंस, ठीक है, इमोशन से रिलेटेड है। एग्जाम्पल और क्या होगा, सैडनेस, ठीक है, सैडनेस क्या है, हमारा एब्स्ट्रैक्ट नाउन है। हैप्पीनेस, हैप्पीनेस क्या है, हैप्पीनेस भी क्या है, एब्स्ट्रैक्ट नाउन नाउन है, जिसको हम देख नहीं सकते, ठीक है। ये होते हैं हमारे एब्स्ट्रैक्ट नाउन। काउंटेबल नाउन वो चीज़ जिसको आप काउंट कर सकते हो, गिन सकते हो। एग्जाम्पल पेन, जितने भी पेन हो आप काउंट कर सकते हैं, ठीक है। बुक, ठीक है, बुक्स, बुक्स कर लें इसको, पेन्स, पेन्स, बुक्स, तो क्या होगा, ये काउंटेबल नाउन है जिसको हम काउंट कर सकते हैं। चेयर्स, ठीक है, वो काउंटेबल नाउन है। अनकाउंटेबल नाउन वो होते हैं जिनको आप काउंट नहीं कर सकते। एग्जाम्पल हेयर्स, बाल, जिसको आप काउंट नहीं कर सकते, ठीक है। वाटर, आप इसको काउंट नहीं कर सकते, ठीक है। तो ये क्या होते हैं, ये हमारे अनकाउंटेबल नाउन होते हैं। ये तो हो गए सारे नाउन की सारे काइंड्स। अब होता है एक चीज वर्ब। वर्ब क्या होता है, देखो वर्ब को याद रखने के लिए मैं आपको एक ट्रिक बताता हूँ, आपको कभी नहीं भूलेगा। वर्ब को याद रखने के लिए आसान सा ट्रिक है, किसी भी उर्दू अल्फाज के आखिर में नून अलिफ ना आ जाए तो वो वर्ब कहलाता है। जैसे चलना, धोना, कल खेलना, पढ़ना, लड़ना, झगड़ना, सोना, ठीक है, नून अलिफ ना जिसको भी आएगा लास्ट में तो वो वर्ब कहलाता है। मिसाल के तौर पर मैं कहता हूँ प्ले, प्ले का मतलब क्या है, खेलना ना, तो क्या नून लिखना आ गया ना, तो क्या होगा, ये वर्ब होगा। अगर मैं कहूँ कुक, ठीक है, कुक क्या होता है, ठीक है, पकाना, तो क्या नून लिखना आ गया ना, तो ये वर्ब कहलाता है। नून लिखना जहां भी आएगा तो वो वर्ब कहलाएगा। अब वर्ब क्या करता है, वर्ब इज अ वर्ड विच शोज एन एक्शन, ठीक है, विच शोज एन एक्शन, जुमले में एक्शन या अमल को शो करने वाला क्या कहलाता है, वर्ब कहलाता है। मिसाल के तौर पर मैं कहता हूँ ही इज प्लेइंग क्रिकेट, ठीक है, ही इज प्लेइंग क्रिकेट। ही क्या होगा, सब्जेक्ट होगा। सब्जेक्ट क्या होता है अभी बताता हूँ। ये क्या हो, ये हेल्पिंग वर्ब होता है, क्या होता है मैं बताता हूँ। वर्ब ये होता है वर्ब, प्ले, क्रिकेट, खेलना, ठीक है। ऑब्जेक्ट का मतलब क्या है, ये क्या है, ऑब्जेक्ट है। अब देखो आपको सिर्फ वर्ब का मैंने बताना था, आपको बहुत सारी चीजें मिल गई। वर्ब वो होता है जो अमल को शो करता है, एक्शन को शो करता है। अब यहाँ एक्शन क्या हो रहा है, प्लेइंग हो रहा है, क्रिकेट हो रहा है, खेलना हो रहा है, तो ये क्या होता है, वर्ब है। अब सब्जेक्ट वो होता है जो जुमले में काम करता है, डूअर ऑफ एन एक्शन इज कॉल्ड सब्जेक्ट। सब्जेक्ट में काम करने वाला सब्जेक्ट जो है ना, जुमले में काम करने वाला सब्जेक्ट कहलाता है। और जुमले में एक्शन को रिसीव करने वाला, रिसीवर ऑफ एन एक्शन इज कॉल्ड ऑब्जेक्ट। ऑब्जेक्ट वो होता है जो किसी अमल को रिसीव कर रहा है। किसके ऊपर काम हो रहा है, क्रिकेट पे ना, लोग क्या कर रहे हैं, क्रिकेट खेल रहे हैं, तो क्या होगा, क्रिकेट, ऑब्जेक्ट होगा। अब ये क्या, ये हेल्पिंग वर्ब है, वर्ब की हेल्प कर रहा है, हेल्पिंग वर्ब, नाम से भी जाहिर है वर्ब की हेल्प कर रहा है। ये पे अलग कैटेगरीज में आते हैं। तो यहाँ तक सिंपल, आपको यहाँ तक मैंने ये समझा दिया कि नाउन क्या होता है और इसके क्या टाइप्स होते हैं, वर्ब क्या होता है, और लास्ट में एडजेक्टिव, एडजेक्टिव क्या होता है। एडजेक्टिव चलो अगले वीडियो में कर लेंगे, लेकिन इतना समझ लें कि एडजेक्टिव वो होता है जो किसी की अच्छाई या बुराई को जाहिर करता है, उसको हम एडजेक्टिव कहते हैं। मिसाल के तौर पर चलो मैं इसको यहाँ पर बना भी देता हूँ। एडजेक्टिव होता है किसी की अच्छाई या बुराई की, या तो ये कोई गुडनेस शो करेगा या फिर कोई बैडनेस शो करेगा। अगर मैं कहूँ कि ही इज अगली, ठीक है, वो बदसूरत है, तो अगली क्या है, यहाँ पर एडजेक्टिव है। अगर मैं कहूँ कि शी इज गुड इन राइटिंग, ठीक है, जो भी है, तो गुड क्या होगा यहाँ पे, तो गुड इसका एडजेक्टिव होगा। एडजेक्टिव का मतलब किसी की अच्छाई या बुराई को बयान करना एडजेक्टिव कहलाता है। उर्दू में हम इसको इसमें सिफ्त कहते हैं, ठीक है। तो ये हो गए हमारे कुछ बेसिक इंग्लिश। इस वीडियो की बुनियाद पे देखेंगे कि मे बी स्टूडेंट्स को वाकई इस तरह का बेसिक कॉन्सेप्ट चाहिए, तो हम हर स्टेप के मुताबिक आपसे काम करेंगे। अगली वीडियो में एनालॉजी समझाऊंगा कि एनालॉजी को कैसे सॉल्व किया जाता है। तो ये पार्ट 1 होगा, मतलब लेक्चर 1 होगा सिलेबस एचएससी का। पार्ट 2 में अगले में हम जो है ना एनालॉजी स्टार्ट करेंगे। तो होपफुली आपके लिए ये काम की है, आपको समझ आ गया होगा। तो कोई भी कन्फ्यूजन हो तो आप लोग पूछ सकते हैं एचएससी सिलेबस के लिए इंग्लिश पोर्शन से भी। मैथमेटिक्स का ऑल डिटेल प्ले लिस्ट पे अपलोडेड है। अस्सलाम वालेकुम, आई एम मोहम्मद नबील, और इस वीडियो के अंदर आपसे एनालॉजी के बारे में बात करेंगे।
جو کہ انگلش ایچ ایس سی کے پورشن میں جو سلیبس ہے اس میں لیکچر 1 جو ہم نے اپلوڈ کر دیا تھا، جس میں بالکل بیسک انگلش کی بات کی تھی میں نے، اور دوسرا بھی اینالوجیز ہیں، پھر سینونمز ہیں، تاکہ یہ چیزیں آپ کے کلیئر ہو جائیں۔ اور جس اسٹوڈنٹ نے یہ پورا سیریز دیکھا، میں کانفیڈنٹ کے ساتھ کہہ سکتا ہوں کہ وہ اچھا خاصا سکور کر لے گا انشاءاللہ۔ تو سینونمز کیا ہوتے ہیں، اینٹینمز کیا ہوتے ہیں، یا پھر اینالوجیز کیا ہوتے ہیں، ان کو ون بائی ون انشاءاللہ سمجھیں گے۔ اچھا دیکھیں، اینالوجیز کو سمجھنے کے لیے آپ کو اتنا پتا ہو کہ اینالوجیز جو سوال ہوگا نا اسی کے اندر آپ کو نا ٹرک سے جواب نکالنا پڑے گا۔ جیسے کہ اگر میں کہوں کہ یہ پین ہے، پین لکھتا ہے، پین لکھتا ہے، تو آپ کے نیچے آنسرز ہوں گے۔ گن رکھا ہوگا تو گن کے سامنے لکھا ہوگا کہ گن کیا کرتا ہے۔ گن مثال کے طور پر کوئی آپ کے ساتھ آپشن دیتا ہے کہ گلاس یا گن یا پھر نائف کاٹتا ہے، اس طرح کا جواب اگر آپ کے پاس ہو تو پین لکھتا ہے تو نائف کاٹتا ہے۔ دیکھا، ملتا جلتا کام ایگزیکٹ بتایا جا رہا ہے، تو وہی اینالوجیز کہلاتے ہیں۔ اگر میں کہوں کہ پین لکھتا ہے، کتاب کتاب جو ہے وہ لکھتا ہے، تو کیا کتاب بھی لکھتا ہے؟ نہیں نا، کتاب کے اندر تو چیپٹرز ہوتے ہیں۔ اسی طرح سے ریلیٹڈ اینالوجیز ہوتے ہیں جو کہ میں یہاں بتا رہا ہوں۔ اس کو بتانے کے بعد آپ کو ایک بات اور بھی میں نے بتانا ہے، ٹھیک ہے؟ تو پہلا سوال ہے کہ سائنٹسٹ ٹو، سائنٹسٹ کیا ہے؟ آگے لکھا ہوا ہے لیبارٹری، ٹھیک ہے؟ سائنٹسٹ لیبارٹری، اس کے آپشن اے میں ہے، یہ میں آپ کو کچھ کویسچنز کروا رہا ہوں تاکہ آپ کو پتہ چلے کہ ہوتے کیا ہیں، پھر آگے آپ خود بھی کر سکتے ہیں۔ آپشن اے میں ہے ٹیچر کلاس روم، ٹھیک ہے؟ بی میں ہے ڈینٹسٹ ڈرل، ٹھیک ہے؟ سی میں ہے ایکٹر، ٹھیک ہے؟ شاپ، یہ لکھا ہوا ہے مثال کے طور پر۔ تو اس کا آنسر کیا ہوگا؟ اگر ہم کہیں کہ سائنٹسٹ لیبارٹری میں ہی کام کرتے ہیں، تھوڑا سا عقل چلائے نا، سائنٹسٹ اگر لیبارٹری دیا ہوا ہے تو سائنٹسٹ لیبارٹری میں کام کرتے ہیں۔ تو آگے لکھا ہوا ہے ڈینٹسٹ ڈرل، کیا ڈینٹسٹ ڈرل کرتا ہے؟ ڈرل کا مطلب یہ ہوتا ہے کوئی بھی دیوار ہو یا سخت چیز کو آپ کیا کرتے ہیں، ڈرلنگ کر لیتے ہیں، وہاں پر ایک ہول بنا دیتے ہیں، ٹھیک ہے؟ ایکٹر اور شاپ، ایکٹر شاپ تو قطعا نہیں ہو سکتا نا، ایکٹر تو ہے ڈانس ہو سکتا تھا یا پھر سنگنگ ہو سکتا تھا، ہم اس کی طرف چلے جاتے۔ اس کا مطلب یہ تو کنفرم نہیں ہے۔ ان دونوں پہ نا ہم نے ابھی تک تھوڑا دماغ چلانا ہے۔ کہتا ہے ڈینٹسٹ ڈرل، ٹیچر کلاس روم۔ اگر ڈینٹسٹ ڈرل کا مطلب یہ ہے کیا دانتوں والے جو ڈاکٹرز ہیں وہ ہمیشہ سوراخ بناتے ہیں دانتوں پہ؟ ایسا تو نہیں ہو سکتا ہے نا، ڈرلنگ تو نہیں کر سکتے۔ بائی چانس ایک آدھ ہو جائے، لیکن ڈرلنگ ڈینٹسٹ یہ ملتا جلتا کوئی کانسیپٹ نہیں ہے۔ اگر میں کہوں گا ٹیچر کلاس روم میں ضرور آتا ہے تو یہی آپ کا کیا ہوگا، آنسر ہوگا۔ یہ اینالوجیز کو پڑھنے کا طریقہ ہے، سب سے آسان سے تھوڑا سا مشکل کی طرف جائیں گے ہم لوگ، ٹھیک ہے؟ تو سب سے آسان آپ کے پاس یہ آ گیا۔ نیکسٹ کوشچن آپ کے پاس ہے کہ نوز، ٹھیک ہے؟ نوز انٹو اسمیل، ٹھیک ہے؟ نوز انٹو اسمیل، آپ کے پاس آپشن اے ہے یا 1 ہے ٹنگ، ٹھیک ہے؟ ٹنگ ٹو اسپیک، ٹھیک ہے؟ اور بی آپ کے پاس آپشن ہے فٹ ٹو ہٹ، ٹھیک ہے؟ سی آپ کے پاس ہے ٹیتھ چیو، اور ڈی آپ کے پاس آنسر ہے، ڈی میں کہتا ہے آئی، ٹھیک ہے؟ لڈ۔ اب آپ تھوڑا سا غور کرنا، یہاں پر نا الگ چیز تھا، یہاں پر الگ چیز ہے، یہاں پر صاف صاف بتا رہا ہے کہ ناک کا کام ہے سونگنا، تو آپ کے پاس ایسا آپشن نیچے ہوگا، اس کا کام بھی اسی کے حساب سے ہوگا۔ اگر ٹنگ سپیک، کیا یہ ٹنگ جو ہے زبان کیا وہ بولتا ہے؟ نہیں نا، ٹنگ تو ہیلپ کرتا ہے نا کوئی بھی چیز بولنے میں، یا پھر کوئی بھی چیز ہم کھاتے ہیں، ٹھیک ہے، موومنٹ کرواتا ہے۔ تو ٹنگ سپیک، اگر کوئی شخص کہتا ہے کہ میں کنفیوز ہوں نا، تو اس کو فی الحال ذہن میں رکھے، آگے دیکھے۔ فٹ ہٹ، اس میں بھی انسان کنفیوز ہے، تھوڑا چھوڑ دیتے ہیں۔ ٹیتھ چیو، اس میں بھی کنفیوز ہے کہ کیا پتہ یہی ہو۔ آئی لیڈ، یار یہ نہیں ہو سکتا، کیونکہ یہاں ویژن ہوتا تو ہم یہ کر لیتے، سین کر لیتا تب بھی ہم کر لیتے۔ آئی لیڈ تو نہیں ہو سکتا، لیڈ تو اوپر آئی کے اوپر جو آئی لیشز ہوتے ہیں اسی کے آس پاس والا ایریا کو کہتے ہیں، ٹھیک ہے؟ یہ تو قطعا نہیں ہوگا۔ اب اس پہ کنفیوژن ہے۔ اگر میں کہوں
टंग स्पीक, नहीं ये भी नहीं हो सकता। क्यों? क्योंकि टंग ज़ुबान जो है ना वो बोलता तो नहीं है, वो तो बोलने में कहीं न कहीं हेल्प करता है, और एक हेल्प नहीं है, वो तो खाने में भी हेल्प करता है, ठीक है? वो ऐसा नहीं हो सकता, ये नहीं है, ठीक है? फुट टू हिट, क्या इंसान टाँगों से सिर्फ़ हिट करता है? नहीं ना, टाँगों से इंसान हिट नहीं करता, चलता है। यहाँ पर वॉकिंग होता तब हम इसको फुट को कर लेते, तो ये भी नहीं है। टीथ, हाँ, दाँतों का काम है चबाना किसी चीज़ को, तो क्या होगा? यही आपका करेक्ट आंसर होगा। और सवाल के हिसाब से आपने जवाब देखना होता है, ठीक है? अच्छा, नेक्स्ट सवाल है आपका, थोड़ा-सा कैमरा साइड पे कर लेते हैं, क्लियर हो जाए। नेक्स्ट सवाल है कि रिब केज रिब केज इनटू लंग। रिब केज का मतलब है, आप ये रिब केज जो है ना, ये आपके लंग्स हैं अगर, ठीक है? ये आपके लंग्स हैं, तो लंग्स में कहीं न कहीं आपने देखा होगा, बायोलॉजी के स्टूडेंट्स को पता होगा कि वो किसी चीज़ के अंदर भरे हुए हैं, किसी चीज़ के रिब केज के अंदर लंग्स है ना। इसके अंदर ऊपर से एक जाली जो है ना, हम कह सकते हैं स्टर्नम या बाकी चीज़ें जो रिब्स वगैरह होते हैं ना, और रिब रिब मतलब क्या होता है, पे वो पसलियाँ, केज जाली को, जिस तरह एक जाली के अंदर बंद है ना, रिब केज, किसके अंदर, रिब केज के अंदर क्या है, लंग्स हैं। अब आपके पास कुछ ऐसा जवाब होगा नीचे, कि नीचे भी कोई ऐसी चीज़ दी जाएगी कि जिसके अंदर वो होगा, ठीक है? ऑप्शन ए में होगा, हमेशा ऐसा ही आएगा आपके पास, ठीक है? ये ट्रिक आपने नहीं भूलना। अच्छा, ऑप्शन ए में होगा कि आपके पास सॉक्स, ठीक है? सॉक्स टू फुट, ऑप्शन ए। ऑप्शन बी में होगा हेयर्स, ठीक है, इनटू स्काल्प, ठीक है? सी में होगा अपेंडिक्स, अपेंडिक्स टू ऑर्गन, ठीक है? और डी में होगा, लास्ट में होगा, मैं जल्दी जल्दी लिख रहा हूँ ताकि आपको टाइम वेस्ट ना हो आपका। डी में होगा कि स्कल, ब्रेन। तो अभी आप खुद सोचना, अगर मैं कहूँ सॉक्स टू फुट, ये थोड़ा कंफ्यूजिंग है, थोड़ा छोड़ेंगे इसको। हेयर टू स्कार्प, ये भी थोड़ा सा कंफ्यूजिंग है, इसको हमने छोड़ दिया फिलहाल। अपेंडिक्स टू ऑर्गन, नहीं, अपेंडिक्स अलग चीज़ है, ऑर्गन अलग चीज़ है, ये तो कतई नहीं होगा। स्कल टू ब्रेन, ये भी कंफ्यूजिंग है, हमने छोड़ दिया। सॉक्स टू फुट, क्या सारे इंसानों के हमेशा पाँव में सॉक्स ही होते हैं फुट पे? नहीं ना, तो ये नहीं होना, ठीक है, ये भी कट गया। हेयर टू स्काल्प, क्या हमेशा जितने भी इंसान हैं उनके स्काल्प पे हेयर होते हैं? नहीं ना, ये भी नहीं होगा। आपको बहुत सारे ऐसे बीमारी मिलेंगे जिसके स्काल्प में यानी सर पे बाल नहीं होते, जेनेटिकली नहीं होते, ये भी नहीं होगा। तो बचता कौन? स्कल, हमेशा ब्रेन हमेशा स्कल के अंदर ही तो होता है ना, ठीक है? तो ये आपका आंसर होगा। तो इस तरह आप आराम से सॉल्व कर सकते हैं, और मैं आप सबको एक टास्क दे लिखता हूँ, कमेंट बॉक्स में उसका जवाब देना आप, फिर मैं बताता हूँ कि ये बात मैं क्या करने वाला था। टास्क आपका ये है, आपके पास सवाल है कि ब्रिटिल ब्रिटिल टू फ्रैक्चर, ठीक है? ब्रिटिल टू फ्रैक्चर, ये आपका सवाल है। ऑप्शन ए है रेन टू अम्ब्रेला, रेन टू अम्ब्रेला। बी है फ्लेमेबल टू बर्न, फ्लेमेबल टू बर्न। सी है आइस टू कोल्ड। डी है ओपेक, ओपेक टू डार्क, ठीक है? इसका जवाब आप लोग मुझे देंगे कमेंट बॉक्स में या फिर व्हाट्सएप के थ्रू। अब ये जवाब आपने लाजमी देना है। अब मैंने कुछ एक बात करनी थी कि ये यही एग्जाम्पल मैंने क्यों करवाए, तो बात ये है, यही आपके पास पेपर्स हैं, ठीक है? ये मैंने आपको पास पेपर सॉल्व करवाए, ठीक है, ताकि आपको चीज़ें क्लियर होती जाएं। सो ये आपके पास पेपर्स हैं, तो उम्मीद है आपको ये चीज़ पसंद भी आ गई होगी कि मैंने आपको पास पेपर्स ही करवा दिए, ठीक है? तो इस चीज़ को इसी तरह आपने पढ़ना है। बाकी विश यू ऑल द बेस्ट, और कोई भी कन्फ्यूजन हो तो आप लोग ज़रूर पूछें। देखें, ज़िंदगी में ना आपको इस तरह की चीज़, खैर एक और कहानी है, वो अगले कभी वीडियो में डिस्कस कर लेंगे। और कहने का मतलब सिर्फ इतना है कि इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम लोग जो है ना सिनोनिम को इंशाल्लाह ट्रिक के साथ करेंगे। तो यहाँ तक कोई भी कन्फ्यूजन होगा तो आप लोग पूछ सकते हैं। अस्सलामु अलैकुम। अच्छा, इस वीडियो के अंदर हम प्रेपोजिशंस को ओवरऑल डिस्कस करेंगे, जो कि फाटा और बलूचिस्तान के स्टूडेंट्स जो कि एंट्री टेस्ट देने जा रहे हैं 3 दिसंबर को। तो इसके लिए पहले मैंने मैथमेटिक्स का आल सिलेबस अपलोड कर दिया था, और फिर इंग्लिश के कुछ वीडियोस अपलोड कर दिए थे। आज जो है इंग्लिश के अंदर प्रेपोजिशंस जो कि इम्पोर्टेंट हैं, और उनमें आपको इतना पता हो कि ऑन कहाँ यूज़ होता है, ठीक है?
ان کہاں یوز ہوتا ہے اور ایٹ کہاں یوز ہوتا ہے، یہ بھی آپ کو آ جائیں تو بہت ہے۔ تو سب سے پہلے بات کرتے ہیں آن کی، کہ آن کو آپ کہاں کہاں یوز کر سکتے ہیں۔ بہت سمپل، بہت آسان الفاظ میں، اگر آن کی بات آ جائے تو آپ نے کچھ پوائنٹس یاد کرنے ہیں، جیسے سرفیس نمبر 1، سرفیس نمبر 2 آپ نے یاد رکھنا ہے ڈیز، ٹھیک ہے، نمبر 3 آپ نے یاد رکھنا ہے مشین، ٹھیک ہے، اور نمبر 4 آپ نے یاد رکھنا ہے باڈی پارٹس، ٹھیک ہے۔ جب بھی ہم ان کا ذکر کریں گے نا تو ہمیشہ آن آئے گا، اور آن کا پریپوزیشن ہمیشہ ان چاروں سے ہی آتا ہے۔ یہ سب آپ کے لیے بہت آسان سا ایک طریقہ ہے، یا آپ ایک ٹرک کہہ سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ اب جو ہے سرفیس کے لیے کیسے، ٹھیک ہے، سرفیس کے لیے آپ نے سرفیس کا مطلب یہ ہے کہ جب بھی آپ کوئی ایسی چیز بتا رہے ہیں جو کسی چیز کے اوپر ہو، اگر میں کہوں کہ یہ میرا ہاتھ ہے تو یہ پین اس ہاتھ کے سرفیس پہ ہے، ٹھیک ہے، کوئی بھی چیز کسی چیز کے اوپر ہونا سرفیس کہلاتا ہے۔ مثلا اس میں ایگزامپل آتا ہے دا پیپر از آن مائی ڈیسک، ٹھیک ہے، دا پیپر از آن مائی ڈیسک، یہاں پر آن آئے گا، ٹھیک ہے، کیونکہ ایک ڈیسک کے اوپر پیپر پڑا ہوا ہے، ٹھیک ہے، تو یہ آپ کا ہوگا ایگزامپل سرفیس کا۔ دوسرا ایگزامپل آپ لکھ سکتے ہیں کہ دا بک از آن دا ٹیبل، ٹھیک ہے، یہ آپ لکھ سکتے ہیں۔ سیکنڈلی سرفیس کے بعد آپ ڈیز کا ایگزامپل دے سکتے ہیں، ٹھیک ہے، میں صرف آپ کو راستہ بتا رہا ہوں، طریقہ بتا رہا ہوں، پیپر میں انہی 4 سے ہی ایم سی کیوز آئے گا، یہ بات لکھ کے لیں، ان چاروں سے بڑھ کر ایم سی کیوز نہیں آئے گا۔ آن میں جب بھی آئے گا ان چاروں کا ذکر ہوگا، یا تو مشین کا، سرفیس کا، باڈی پارٹ کا، یا ڈیز کا۔ تو ڈیز میں اس طرح ہوگا کہ اگر میں کہوں کہ ڈیز کی کیا بات کر رہے ہیں تو کوئی بھی نام لکھ لیتے ہیں، ٹھیک ہے، میں اپنا ہی نام لکھ رہا ہوں کہ نبیل میٹ می، ٹھیک ہے، آن، ٹھیک ہے، آن سنڈے، ٹھیک ہے، تو یہاں پر بھی جب بھی ڈیز کا ذکر ہوگا تو آن آئے گا۔ اگر میں کہوں کہ ہی میٹ می، یا ہی مطلب کوئی بھی سبجیکٹ ہو اس میں اگر آپ کسی ڈیز کی بات کر رہے ہیں تو وہاں پر آن آئے گا۔ اور ڈیز کے بعد آپ بات کرتے ہیں مشین کی، کہ مشین کے ساتھ کس طرح جو ہے نا ہم آن لگا سکتے ہیں۔ مشین کی بات یہ ہے، اگر کوئی کہے ہی از آن فون، ہی از آن دا فون، ٹھیک ہے، ہی از آن دا فون، یعنی وہ فون میں ہے، کال کر رہا ہے، بات کر رہا ہے، جو بھی ہے، ٹھیک ہے، یہ اسی طرح ہوتا ہے، آپ نے اس بات کا یاد رکھنا ہے۔ اب اس کے بعد بات آتی ہے، ٹھیک ہے، مشین کے بعد باڈی پارٹس کی، باڈی پارٹس، ٹھیک ہے۔ اب باڈی پارٹس کے لیے سمپل سی بات ہے کہ آپ ایسا کوئی چیز بتا رہے ہیں، یعنی کہ میں کہوں مائی مدر کسڈ می آن مائی فور ہیڈ، ٹھیک ہے، یا مدر kissed him، ٹھیک ہے، مدر kissed him on her forehead، اس طرح آپ ایگزامپل لے سکتے ہیں۔ یا پھر کسی شخص کا نام ہو، ٹھیک ہے، کسی شخص کا نام ہو، جیسے الینا ویئر ہر انگیجمنٹ، ٹھیک ہے، انگیجمنٹ رنگ آن ہر فنگر، ٹھیک ہے، تو یہاں پر بھی ہم نے کیا کیا، کوئی نام تھا، ہم نے آن لکھ دیا، کیونکہ جب باڈی پارٹ کی بات ہو رہی ہے تو یہ آپ کے ہوتے ہیں پریپوزیشنز جو کہ آن کے بارے میں ہے۔ ویڈیو کو لینتھی بنانے کا کوئی فائدہ نہیں، 4 منٹ کے اندر اگر آپ کو آن سمجھ آ رہا ہے تو اٹس ٹوٹلی کہ آپ کے 4 سے 2 سے بلکہ 3 ایم سی کیوز آن سے ضرور آئیں گے، تو آپ کے 3 ایم سی کیوز آپ کو یہاں مل سکتے ہیں اگر آپ ان کی صحیح طرح پریکٹس کرتے ہیں۔ سرفیس، ڈیز، مشین، باڈی پارٹ، اس سے ہٹ کر ایم سی کیوز نہیں آئے گا۔ نیکسٹ ویڈیو میں ان اور ایٹ کی بات کروں گا، تو یہاں تک کوئی کنفیوژن ہے تو آپ لوگ کمنٹ باکس میں یا واٹس ایپ کے تھرو ہم سے بات کر سکتے ہیں، باقی جو ہمارا گروپ ہے وہاں پر بھی یہ چیزیں میں اپلوڈ کر دوں گا۔ وش یو آل دا بیسٹ، باقی انشاءاللہ ٹیسٹ کیسے کرنا ہے، کیا کنفیوژنز ہیں، یہ ویڈیو 2 تاریخ کو انشاءاللہ اپلوڈ ہوگی، یعنی ٹیسٹ سے 1 دن پہلے۔ السلام علیکم،
اچھا، اس ویڈیو کے اندر انگلش سینونمز آپ لوگ کیسے کر سکتے ہیں، اس کے لیے کوئی بھی ایسا ٹرک یا کوئی ایسی اسٹیپ ہمیں کیسے پتہ چلے گا کہ وہ ہمارا جو سوال ہے وہ غلط نہ ہو؟ دیکھیں، کوئی بھی ایسا لیکچر یا ایسا کوئی سسٹم نہیں ہے جس سے آپ لوگ سینونمز کو فنگر ٹپس میں کر سکتے ہوں، لیکن کچھ حد تک ایسے ٹرکس ضرور ہیں جو کہ آپ کو ہیلپ کر سکتے ہیں. جیسے کہ آپ کا سینونمز ہمیشہ آئے گا یا تو ناؤن سے، یا تو ایڈجیکٹو سے، یا تو ورب سے، یا پھر ایڈورب سے. ناؤن، ورب، ایڈورب، ایڈجیکٹو، ان چار میں سے آپ کا آتا ہے سینونم. اب جب بھی سوال میں ناؤن دیا جائے گا تو اس کا جواب بھی ناؤن میں ہی ہونا چاہیے، یعنی اس کا سینونم بھی ناؤن میں ہونا چاہیے. مثال کے طور پر جیسے میں نے لکھا ہے، اگر کوئی لفظ ناؤن میں ہوگا اس کا سینونم بھی ناؤن میں آئے گا. یہ 100% ہے، ٹھیک ہے. اور 80% آپ کے ناؤن سے ہی آتے ہیں آپ کے سینونم. یہ بات بھی یاد رکھیں. یہ کلاس میں نے ابھی لیا تھا زوم کے تھرو اسٹوڈنٹس کا، اس کے بعد میں نے کہا چلیں آپ کے ساتھ بھی شیئر کرتے ہیں. تو یہ تو ناؤن کا ٹرک ہوا. اب کیسے پتہ چلے گا آپ کو کہ ناؤن کا ہی ورڈ ہے؟ جب بھی شپ، مینٹ، TIONORTHGERYERCEAR کسی بھی ورڈ کے لاسٹ میں آئیں گے تو وہ ناؤن کا ہی ورڈ ہوگا. تو کنفرم بات ہے کہ اگر یہ ناؤن میں ہوگا تو اس کا جواب بھی ناؤن میں آنا چاہیے. مثال دیکھتے ہیں. پہلا ہے کموشن، ٹھیک ہے. اب آپشن اے ہے اسپیڈ، بی ہے ڈسٹربنس، سی ہے نن آف دیز، ڈی ہے کلیئرلی. اب میں نے جیسے ہی کلک کیا ہوا ہے، کیونکہ میں نے اسٹوڈنٹس کو پڑھایا تھا، اس میں کلیئر ہے کہ ڈسٹربنس، سی ای، جیسے ہم نے پہلے بھی کہا تھا کہ سی ای ناؤن کہلاتا ہے. دیکھیے یہاں پر تو کوئی ناؤن نہیں ہے نا، اور دوسرا تو یہ آپ کا ہو گیا ناؤن کا ٹرک. اب مثال کے طور پر یہاں تک آپ کو یہ کلیئر ہوا. اگر دو ناؤن ہوں جواب میں پھر کیا کریں گے؟ پھر آپ نے دیکھنا ہے کہ اوپر والا جو ورڈ ہے یہ کون سے ناؤن کا ٹائپ ہے. ایبسٹریکٹ ناؤن ہے یا کامن ناؤن ہے یا پھر کوئی اور ٹائپ ہے. جو بھی ٹائپ ہوگا اسی ٹائپ کا جواب آپ کو آنسر میں ملے گا. یہ تو ہو گئے ناؤن کی بات. اب بات کرتے ہیں ایڈورب کی بات. ایڈورب کی بات بھی سیم اسی طرح ہے. کوئی بھی ورڈ جس کے لاسٹ میں ایل وائی آ جائے تو وہ ایڈورب کہلاتا ہے. اس کی ایگزامپل ہے پروبیبلی. پروبیبلی اس کا جواب میں پہلا آپشن ہے سلو، ڈسٹربنس، مینجمنٹ یا پریزم ایبل، پریزمبلی، ٹھیک ہے، پریزم ایمبلی. تو یہ ایل وائی لاسٹ میں آ گیا نا تو یہ آپ کا آنسر ہوگا. ٹھیک ہے. یہ چھوٹا سا ایسا ٹرک ہے کہ آپ اس کو آرام سے کر سکتے ہیں. لاسٹ میں آتا ہے اس کے بعد ایڈجیکٹو. ایڈجیکٹیوز کو یاد کرنے کے لیے سمپل وہی بات کہ آپ کو لاسٹ میں ملے گا فل، وی ای، ٹھیک ہے، جیسے بیوٹیفل، نیگیٹو، ای وی ہے نا، آئی سی، ٹھیک ہے. اور اس طرح کے ورڈز آپ کو بہت ملیں گے. جس طرح کہ آئی سی ہے نا، آئی سی کے لاسٹ میں کیا ہے؟ جینیٹک، یہ ایک ایگزامپل ہے، ٹھیک ہے. ایبل، ٹھیک ہے، کیپیبل، جس طرح اے ایل ہے، ٹھیک ہے، یا او یو ایس ہے جیسے کنٹینیوس ہے. اسی طرح یہ ایڈجیکٹیوز ہوتے ہیں. ایڈجیکٹو کے جواب میں بھی آپ کو ایڈجیکٹو ہی ملے گا. جیسے یہاں پر لکھا ہوا ہے ایریوکیبل، تو اس کا جواب کیا ہوا ہے؟ ان الٹریبل، ٹھیک ہے. دیکھیں بی ایل آیا ہوا ہے لاسٹ میں، دیکھو جیسے ہم نے کہا تھا جیسے ہی اس کا نام ہوگا ویسے کام ہوگا. مطلب اگر یہ ایڈجیکٹو ہے تو جواب بھی ایڈجیکٹو میں ہی آئے گا. ٹھیک ہے. لاسٹ میں ورب کے لیے کوئی ایسا خاص ٹرک تو نہیں تھا. جو ان ٹرک کو فالو نہ کرے اور وہ کیا ہوتا ہے؟ ورب ہوتا ہے. مثال کے طور پر ورب میں نون لفنا اردو کے الفاظ میں کسی بھی لاسٹ میں ختم ہوگا تو وہ ورب کہلاتا ہے. مثلا پلے، کھیلنا، دوڑنا، چلنا، سونا، لڑنا، جتنے بھی نون الف نا لاسٹ میں آئے گا تو وہ ورب کہلاتے ہیں. ٹھیک ہے. تو یہ ایک چھوٹا سا ٹرک ہے کہ آپ سینونمز کو کیسے جلدی یاد کر سکتے ہیں، اور آپ اس کو پریکٹس کریں گے تو یہ آپ کے فنگر ٹپس میں ہوگا. اچھا، تو ہماری بات چل رہی تھی کہ انگلش ایچ ایس آل سلیبس کو کرنے کی. اس سے پہلے کچھ ویڈیوز اپلوڈ کر دیے تھے. آپ جو ہے ہم سینٹینس کمپلیشن کی بات کریں گے. جبکہ سینٹینس کمپلیشن کے لیے میں نے پہلے بھی کہا تھا، اب بھی کہوں گا کہ انگلش میں ہمیشہ آپ کی ویکیبلری، آپ کا گرامر، یہ چیزیں ہونی چاہیے. لیکن سینٹینس کمپلیشن کے لیے کچھ حد تک ہم جو ہے نا ایک دماغ چلا کے کچھ نہ کچھ حد تک ہم کام کر سکتے ہیں. جیسے کہ آپ کو پتہ ہو سینٹینس کمپلیشن کے اندر کہ کچھ چیزوں کا نا آپ کو پتہ ہونا چاہیے. جیسے کہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے ناؤن کا. آئی مین کہ ناؤن کی ڈیٹیلز کی بات نہیں کر رہا. کوئی بھی ورڈ آ جائے کہ وہ ناؤن ہے یا پروناؤن ہے، یہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے.
सेकंड आपको पता होना चाहिए वर्ब का, कि वर्ब जो है क्या होता है, क्या काम है इसका। फिर आपको सिंगुलर का पता होना चाहिए, ठीक है। फिर आपको प्लूरल का पता होना चाहिए। इन चार जो चार ये है ना, इन्हीं के अंदर से आता है हमेशा आपका सेंटेंस कंप्लीशन। नाम से ज़ाहिर है सेंटेंस कंप्लीशन का मतलब ये है अच्छी तरह से ग्रामेटिकली एक सेंटेंस को कंप्लीट करना, बनाना, ठीक है। मिसाल के तौर पर ये जो सेंटेंस कंप्लीशन है ना, या तो हमें कोई रिएक्शन के बारे में बताएगा, ठीक है, कि एक इंसान का दूसरे के साथ क्या रिएक्शन है, नंबर वन इसके बारे में बताएगा, ठीक है। या फिर कोई चीज़ एडिशन के बारे में बताएगा कि इसमें ये चीज़ की कमी है, इसको ऐड करना, ठीक है। और नेक्स्ट जो हमें ये चीज़ के बारे में बताएगा, कंट्रास्ट के बारे में बता सकता है, ठीक है, कि ये चीज़ इस तरह है तो दूसरा उससे उतना अच्छा क्यों है या किस तरह है, ठीक है। एग्जाम्पल दूंगा, समझ आ जाएगा। अब इन तीन चीज़ों के अंदर आपका जो है सेंटेंस कंप्लीशन आता है। मैं एक सेंटेंस लिखता हूँ, आपको क्लियर हो जाएगा सेंटेंस कंप्लीशन किस तरह होता है। मिसाल के तौर पर एक सेंटेंस है कि अलीनाज, ठीक है, व्हेन, अलीना कोई इंसान है, ठीक है, अलीना टोल्ड टू हर लविंग ब्रदर, ठीक है, लविंग ब्रदर दैट हर डायमंड रिंग, हर डायमंड रिंग हैड बीन, ठीक है, हैड बीन मिसप्लेस्ड, मिसप्लेस्ड, ठीक है। उसके बाद क्या हुआ, मिसप्लेस्ड समवेयर, मिसप्लेस्ड समवेयर, ही डैश हर। अब ऑप्शंस नीचे आपको दिए होंगे, इसमें क्या बता रहा है, इसमें एक रिएक्शन बता रहा है कि अलीना ने जब अपने लविंग ब्रदर को, आपने अक्सर देखना होगा कि सेंटेंस में किस चीज़ की आइडेंटिफिकेशन ज़्यादा हो रही है। अब ब्रदर यहाँ पर लविंग ब्रदर है, अगर यहाँ पर स्ट्रिक्ट ब्रदर भी हो सकता था, ठीक है, कुछ और वर्ड भी यूज़ हो सकता था, लेकिन उसने एक सिनेरियो दिया हमें कि इस सिनेरियो में कोई अलीना है और उसका रिंग, डायमंड रिंग गुम हो जाता है और अपने लविंग ब्रदर को बताती है। अब उनकी लविंग ब्रदर जो है वो क्या करेंगे, ऑप्शन ए में होगा, ठीक है, ऑप्शन ए होगा मिसाल के तौर पर कंसोल्ड, ठीक है, बी में होगा, ठीक है, और पनिशमेंट, ठीक है, सी में कुछ और होगा, मसाल जो भी है, ठीक है। अब इसमें आप लोग ना थोड़ा सा माइंड यूज़ करना होगा आपका, कि यार देखो, अगर अलीना के भाई स्ट्रिक होते तो अलीना बताती ही नहीं, ठीक है। अगर वो स्ट्रिक नहीं है तभी तो वो बता रही है उसको, तो भाई ने क्या किया, कंसोल किया कि कोई नहीं, ठीक है। तो इस तरह आपके सवाल आपको खुद ही जवाब दे रहे होते हैं, अगर थोड़ा सा आप इसको दिमाग चलाएं। नेक्स्ट एक एग्जांपल और है, अनलाइक, अनलाइक माय फर्स्ट रिक्की कार, रिकिटी का मतलब है पुराना, ठीक है, रिकिटी कार, ठीक है। आगे यहाँ पर इसमें अपॉस्ट्रोफी, फिर है माय न्यू कार इज, न्यू कार इज, ठीक है, मोर डैश, ठीक है। अब इस पे क्या आएगा, अब देखिए इस सेंटेंस पे हमेशा सेंटेंस कंप्लीशन पे जब भी सेंटेंस आया, आपने सेंटेंस को गौर से पढ़ना है कि किसकी तरफ इशारा कर रहा है। पहले में एक जो रिएक्शन था, अब इसमें क्या है, इसमें कुछ एक्सप्रेशन है, कंट्रास्ट है। अनलाइक माई फर्स्ट रिकिटी कार, यानी कि जबकि मेरा पहला कार जो था बहुत पुराना था, माई न्यू कार इज मोर का मतलब आ गया कि कंपैरिजन हो रहा है रिकिटी से न्यू जो कार है उसके साथ दरमियान। अब रिकिटी पुराना था, न्यू कार क्या होगा, ऑप्शन ए में होगा, मिसाल के तौर पर, ठीक है, कंफर्टेबल, कंफर्टेबल। ऑप्शन बी होगा अनसेफ, ठीक है, ऑप्शन सी होगा ब्यूटीफुल, ठीक है। अब आप लोग खुद बताएंगे, अगर इनका रिकिटी कार था, पुराना था, तो लाजमी बात है वो भी तो अनसेफ था। पुराने कार तो अनसेफ होते हैं ना, हम कहते हैं यार ये लंबे सफर में ना ये गाड़ी मत ले जाना, इसकी इंजन ठीक नहीं है, पुराना है, रिकिटी है, ठीक है। तो ये अनसेफ तो इधर भी क्लियर हो गया ना, अनसेफ तो नहीं हो सकता। ब्यूटीफुल नहीं, ब्यूटीफुल भी नहीं होगा। कंफर्टेबल ये सही है, क्यों, क्योंकि न्यू रिकिटी कार इज माई न्यू कार इज मोर कंफर्टेबल, ठीक है। तो ये इस तरह आपको सवाल आएंगे, मतलब ये है कि आप जब भी कंपैरिजन का सोचना,
کیونکہ آپ کے لیول پر یا تو ایکسپریشن دیتے ہیں، ریئیکشن دیتے ہیں، یا پھر آپ کا نا ایک فیلنگ کے بارے میں بتایا جاتا ہے، جیسے ہم نے فرسٹ ایگزامپل کیا تھا۔ تو ہمیشہ سینٹینس کمپلیشن اسی طرح آئے گا۔ ویڈیو کو لینتھی میں نہیں بناؤں گا، اسی طرح کے ایگزامپلز آپ لوگ پریکٹس کر لینا، سوال اسی طرح سے آئے گا، گارنٹیڈ۔ باقی وش یو آل دا بیسٹ، اور جتنا ہوا کوشش کی کہ آپ کو مطلب آپ کے کام آ سکوں، کیونکہ کل آپ کا مطلب آج تو نہیں، کل بھی نہیں، پرسوں آپ کا ٹیسٹ ہے 3 کو، اور یہ ویڈیو انشاءاللہ آج اپلوڈ ہو جائے گی۔ آج 1 دسمبر ہے۔ دیکھیں مجھ سے جتنا ہوا آپ کی ہیلپ کی میں نے، باقی اللہ سے دعا کرتے ہیں، دعاؤں میں یاد رکھیں، یہ میرا واٹس ایپ نمبر ہے، آپ سب کے پاس ہوگا بھی ضرور، ٹھیک ہے؟ اور بس اتنی سی دعا ہے کہ بس دعاؤں میں یاد رکھیں، اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں آپ کے لیے بھی، آپ بھی کامیاب رہیں، اور انشاءاللہ میری ضرورت جہاں بھی پڑے موسٹ ویلکم، اور انشاءاللہ آپ ضرور کامیاب ہو جائیں گے۔ وش یو آل دا بیسٹ۔